टैक्स से भरपूर बजट आ गया, पेट्रोलियम मसनूआत, गाड़ियां और सोलर पैनल्स महंगे, तनख्वाहदार के लिए टैक्स में कमी, जायदाद की खरीदो फरोख्त पर रिलीफ। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने 17,573 अरब रुपए मालियत का बजट पेश कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत पर ₹2.50 फ़ी लीटर कार्बन लीवी आयद माली साल 2026-27 में बढ़ाकर ₹5 लीटर कर दिया जाएगा। बजट में गाड़ियां भी महंगी, पेट्रोल और डीजल के साथ हाइब्रिड गाड़ियों पर यकसा टैक्स नाफिज, 18% अमूमी सेल्स टैक्स तमाम गाड़ियों पर आयद करने का ऐलान। आइंदा माली साल में सोलर पैनल्स भी महंगे होंगे। पावर सेक्टर की सब्सिडी में 160 अरब रुपए की कमी। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, दरामदशुदा और मकामी तौर पर तैयार सोलर पैनल्स के दरमियान मुसाबकत में बराबरी यकीनी बनाना है। सोलर पैनल्स की दरामदात पर 18% की शरह से टैक्स आयद करने की तजवीज़ दे दी। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स के लिए कोरियर्स और लॉजिस्टिक खदमात वाले इदारों पर 18% सेल्स टैक्स वसूल होगा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा, ग्रेड 1 से 22 तक की वफाकी मुलाजमीन शामिल। रिटायर्ड वफाकी मुलाजमीन की पेंशन में 7% इजाफा, अहल मुलाजमीन को 30% की शरह से डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस देने की तजवीज़। मुसल आफाज के अफसरान और सिपाहियों को खुसूसी रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा। अखराजात माली साल 2025-26 के दिफाई बजट से पूरे किए जाएंगे। माजूर मुलाजमीन के लिए खुसूसी कन्वीनियंस अलाउंस 4,000 से बढ़ाकर 6,000 किया जाएगा। ठेकेदार लोगों के लिए आमदनी के स्लैब्स में इनकम टैक्स की शरों में नुमाया कमी की तजवीज़ है। 6 लाख रुपए और 12 लाख रुपए तक तनख्वाह पाने वालों के लिए टैक्स की शरह 5% से कम करके 2.5% कर दी गई है। इसी तरह ज़्यादा तनख्वाहें हासिल करने वालों के लिए भी टैक्स की शरह में कमी की तजवीज़ दी जा रही है। ये इकदाम टैक्सों को मुनसिफाना बनाने और टैक्स अदा करने वाले तनख्वाहदार अफराद पर बोझ को कम करने के लिए हुकूमती अज़्म का आइनादार है। तनख्वाहदार तबके के लिए बजट में रिलीफ का झांका, तमाम टैक्स स्लैब्स में कमी कर दी गई। सालाना 6 लाख तक तनख्वाहदार टैक्स से मुस्तस्ना करार। 6 से 12 लाख तनख्वाह पर टैक्स की शरह 2.5% होगी। 22 लाख तक तनख्वाह पर शरह 15% से कम करके 11% मुकर्रर। 22 से 32 लाख तनख्वाह पर टैक्स कम करके 23% कर दिया गया। जायदाद की खरीदारी पर विदहोल्डिंग टैक्स की शरह 4% से कम करके 2.5% और 3.5% से कम करके 2% और 3% से कम करके 1.5% करने की तजवीज़ है। कमर्शियल जायदादों, प्लॉट्स और घरों की मुंतकली पर गुज़श्ता साल आयद की जाने वाली 7% तक फेडरल एक्साइज ड्यूटी ख़त्म करने की भी तजवीज़ है। कम लागत के घरों की तामीर के लिए कर्ज फराहम करने और मॉर्गेज फाइनेंसिंग की हौज़ा अफलाई के लिए 10 मरले तक के घरों और 2000 स्क्वायर फीट तक के फ्लैट्स पर टैक्स क्रेडिट मुतारफ़ कराया जा रहा है। कॉरपोरेट सेक्टर के लिए नए बजट में रिलीफ, सालाना 20 करोड़ से 50 करोड़ आमदन पर सुपर टैक्स में 0.5% कमी। जायदाद की खरीदारी पर विदहोल्डिंग टैक्स की शरह भी कम, विदहोल्डिंग टैक्स 4% से कम करके 2.5% कर दिया गया। दूसरी स्लैब में 3.5% से कम करके 2% कर दिया। तीसरे स्लैब में 3% से कम करके विदहोल्डिंग टैक्स 1.5% मुकर्रर। कमर्शियल जायदादों, प्लॉटों और घर ट्रांसफर पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी खत्म। 10 मरला तक के घरों और 2000 मुरब्बा फीट के फ्लैट्स पर टैक्स क्रेडिट का ऐलान। हुकूमत का मॉर्गेज फाइनेंसिंग को फरोग देने का फैसला। इस्लामाबाद में जायदाद की खरीदारी पर स्टैम्प पेपर ड्यूटी 4 से कम करके 1% कर दी। नॉन फाइलर्स के लिए मतलूबा सहूलत मुयस्सर नहीं है। गाड़ियां और प्रॉपर्टी खरीदने की सहूलत नहीं होगी। नकद रकम निकलवाने पर एडवांस टैक्स की शरह 0.6 से बढ़ाकर 1% कर दी। 1 लाख रुपए निकलवाने पर 600 नहीं बल्कि 1000 कटौती होगी। गैर रजिस्टर्ड कारोबार वालों के गिर्द घेरा तंग। सेल्स टैक्स चोरी को रोकने के लिए सख्त इकदाम। बैंक अकाउंट्स मुंजमद, जायदाद की मुंतकली पर पाबंदी, कारोबार को सील और सामान जब्त करने के इकदाम तजवीज़। स्टील के खामाल पर ड्यूटी 15 से कम करके 10%। टेक्सटाइल के खामाल और इंडस्ट्रियल सिलाई मशीन पर ड्यूटी 0। LED बल्ब के खामाल की इंपोर्ट पर ड्यूटी खत्म। रेडियो ब्रॉडकास्ट
मीटर्स पर ड्यूटी 20 से कम करके 15% कर दी गई। वायरलेस माइक्रोफोन पर कस्टम ड्यूटी 20 से कम करके 15% कर दी। अपोजिशन बजट तकरीर के दौरान इन एक्शन। इजलास शुरू होते ही उमर अयूब नशिस्त पर खड़े हो गए। वज़ीर आज़म के आते ही PTI की नारेबाजी। अपोजिशन अरकान ने बजट की कॉपियां फाड़ दी। हंगामा आराई और शोर शराबे से ऐवान गूंजता रहा। PTI अरकान ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। हुकूमत की जानिब से मलिक इब्रार, अंजुम अकील, खेलदास खड़े हो गए। जमशेद दस्ती मुजाहिरीन की वीडियो बनाते रहे। हुकूमती अरकान ने बजट तकरीर सुनने के लिए हेडफोन्स लगा लिए। आइंदा माली साल दिफा के लिए 2550 अरब रुपए का बजट मुख्तस। ग्रांट्स के लिए 1927 अरब रुपए की तजवीज़। सब्सिडी के लिए 1186 अरब रुपए मुख्तस। आबी वसाइल डिवीजन के लिए 133 अरब रुपए मुख्तस। एनर्जी सेक्टर की 47 तरक्याती स्कीमों के लिए 90 अरब रुपए रखे गए हैं। वज़ीर ख़जाना कहते हैं 1000 ज़री ग्रेजुएट्स को चीन भेजा जा रहा है। वज़ीर आज़म यूथ स्किल्स डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत 4.3 अरब मुख्तस। तालीम के लिए 112 अरब 68 करोड़ रुपए मुख्तस। आला तालीम के 170 मनसूबों के लिए 39 अरब 50 करोड़ रुपए की तजवीज़। समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए 734 अरब रुपए मुख्तस। सेहत के 21 मनसूबों के लिए 14 अरब 30 करोड़ रुपए रखे गए हैं। आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और जमशुदा फाटा के लिए 164 अरब रुपए मुख्तस। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए 48 अरब, जमशुदा फाटा के लिए 68 अरब रुपए मुख्तस। मैशत पर कर्जों का बोझ कम करने का मंसूबा। आइंदा माली साल कर्ज पर सूद की अदायगी के लिए 8206 अरब रुपए मुख्तस। मकामी कर्जों पर सूद अदायगियों के लिए 7197 अरब रुपए मुख्तस। बैरूनी कर्जों पर सूद अदायगी के लिए 1009 अरब रुपए मुख्तस। ये वो बजट है जो कि मुल्की मईशत के ऊपर ये एक हमला है। ये एक इक्तसादी फांसी घाट है। 45% वो जो लोग खते गुर्बत के उससे नीचे चले गए हैं, उनके लिए आपने क्या किया है? तनख्वाहदार तबके की आपने बात की है। जब आप ये 10% का इंक्रीज उस सालाना 22 लाख वाले को देंगे तो आज आके बचत जो है वो सिर्फ 25,000 टैक्स या 30,000 टैक्स बनती है, इससे ज्यादा नहीं बनती है। इस बेशर्मी से अच्छा वो माजरती कर लेते। आपने तो बेसिकली तनख्वाहदार तबके पे वारदात डालने की कोशिश की। तहरीक इंसाफ ने बजट को इक्तसादी फांसी घाट करार दे दिया। सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम कहते हैं इस बजट में अवाम को कुर्बान किया गया है। सेनेटर शिबली फराज बोले बदकिस्मती से इस मुल्क में बजट हमेशा अशराफिया के लिए बनाया गया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हामिद रजा ने 365 न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा वज़ीर ख़ज़ाना की तकरीर अल्फाज का मकरूह गोरख धंधा है। हुकूमत की इत्तेहादी MKM के दबे लफ्ज़ों में बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात। डॉक्टर फारूक सत्तार बोले बजट में आम आवाम के लिए गर्म थपेड़े हैं, जबकि तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देने पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि पाकिस्तान में पहली बार तनख्वाहदार तबके पर आयद टैक्स कम किया गया है। सिंध के अवाम को वफाकी बजट से उम्मीदें थीं जो पूरी नहीं हुई हैं। सीनियर वज़ीर सिंध शजील मेमन की तनकीद। कहा कि हैदराबाद सखर मोटरवे और K4 मनसूबे के लिए खातिर ख्वाह रकम नहीं रखी गई। कम रकम मुख्तस होने से दोनों मनसूबे मुतासिर होंगे। हुकूमती अरकान ने बजट को अवाम दोस्त करार दे दिया। मुल्की मैशत में बेहतरी की उम्मीद भी लगा ली। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं बजट में सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ दिया गया। तनख्वाह पर आयद टैक्स में भी कमी की गई। गरीब तबके को तरजीह, जबकि आम आदमी के लिए अच्छी पॉलिसियां तजवीज़ की गई हैं। ताजर बरादरी का बजट पर सख्त रद्द-ए-अमल। सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स जावेद बुलवानी कहते हैं K4 मनसूबे के लिए सिर्फ 3 अरब रुपए रखे हैं। ऐसा लगता है मनसूबा बंदी के तहत बरामदात गिराने की कोशिश हो रही है। सदर इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स नासिर कुरैशी कहते हैं सोलर पैनल पर टैक्स नहीं लगाना चाहिए था, सनतों को सब्सिडी देनी चाहिए थी। सदर सरहद चैम्बर ऑफ कॉमर्स
فضل مکیم خان بولے FBR کے نئے قانون بنا کر انڈسٹری کو تباہ کیا جا رہا ہے. چھوٹے تاجر پوائنٹ آف سیل سمیت دیگر پر احتجاج کریں گے. ماہر معیشت ڈاکٹر وقار کہتے ہیں وفاقی بجٹ میں ٹیکسوں پر اضافہ سامنے آیا. صدر لاہور چیمبر ابو ذر شاہد نے کہا کہ ریل اسٹیٹ میں 2% چھوٹ سے فائدہ ہوگا. صنعتکار زبیر موتی والا بولے کیموفلاج بجٹ ہے، اصل باتیں 2 دن میں سامنے آئیں گی. اگلے سال بھی اہداف پورے ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیے. پاکستان ایسے پوائنٹ پر کھڑا ہے جہاں ٹیک آف کرنا ہے. وزیر اعظم کاظم وفاقی کابینہ اجلاس سے خطاب میں کہا معاشی اشاریہ مثبت سمت کی جانب گامزن ہے. مہنگائی اور پالیسی ریٹ کم ہوا، برآمدات بڑھی ہیں، IT ایکسپورٹ میں اضافہ ہوا، عام آدمی نے قربانیاں دی ہیں، تنخواہ دار طبقے نے بوجھ اٹھایا ہے. تنخواہ دار طبقے نے خزانے میں 400 ارب روپے دیے. گزشتہ 1.25 سال میں سنگین حالات اور چیلنجز کا پوری قوم نے سامنا کیا. وزیر اعظم شہباز شریف کی قوم کو عید اور حجاج کرام کو حج کی مبارکباد. فلسطین میں جاری اسرائیلی بربریت کی شدید مذمت. بولے فلسطین میں جاری بربریت عصر حاضر کا بدترین ظلم ہے. کشمیر اور فلسطین کے عوام کو آزادی ہر صورت ملے گی. فلسطینی اور کشمیری بہن بھائیوں کی مکمل حمایت کا اعادہ. روس خطے میں امن یقینی بنانے میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. صدر آصف علی زرداری کا روس کے قومی دن پر تقریب سے خطاب. کہا پاکستان اور روس کے درمیان دوستی کے رشتے مضبوط ہوں گے. پاکستان روس کو ایک اہم عالمی طاقت سمجھتا ہے. پاکستان اور روس کے درمیان دوستی کے رشتے مزید مضبوط ہوں گے. بلاول بھٹو زرداری برطانوی پارلیمنٹ میں کشمیریوں کی آواز بن گئے. کہا کہ جب بھی جنگ ہوتی ہے تو سب سے زیادہ متاثر کشمیری ہوتے ہیں. برطانوی پارلیمانی ارکان نے مسئلہ کشمیر اجاگر کرنے کا وعدہ کیا ہے. بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں وفد کی پاکستانی ہائی کمیشن کے مختلف وفود سے ملاقاتیں. برطانوی پارلیمنٹ ہاؤس میں ممبران پارلیمنٹ اور پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے افراد سے بھی ملے. بھارت کا جنگی جنون نہ صرف خطے بلکہ دنیا کے لیے خطرہ بن چکا ہے. شیری رحمان کہتی ہیں ہم بھارتی اقدامات کے باعث علاقائی امن کو خطرات کے حوالے سے دنیا کی توجہ دلا رہے ہیں. اسپیکر ہاؤس آف کامن سے گفتگو بہت مثبت رہی. پاکستان اور بھارت کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے. برطانوی وفد نے گفتگو میں بھرپور دلچسپی لی ہے. بانی تحریک انصاف سے وکلاء کو ملاقات کی اجازت نہ ملی. لیما خان کہتی ہیں بانی کو کہا جا رہا ہے 17 سیٹوں والی حکومت قبول کر لو. بانی کو کہا جا رہا ہے اپنے لیے ڈیل کریں، عوام کی بات نہ کریں. بانی نے پوری قوم کو احتجاجی تحریک کی تیاری کا کہا ہے. سابق وزیر اعظم نے کہا پورے ملک میں احتجاج ہوگا. مزید کہا کہ حکومت اتنی خوفزدہ ہے کہ 4-5 لوگوں کو مشاورت بھی نہیں کرنے دیتی. مجھے بھی آج باہر بٹھائے رکھا، ملاقات نہیں کرنے دی. بانی نے کہا ہے خیبر پختونخوا کا بجٹ ٹیکس فری ہوگا. علی امین گنڈا پور کو کہا ہے معاشی ٹیم کو بجٹ پر مشاورت کی اجازت ملنی چاہیے. سورج نے پنجاب کو فوکس کر لیا. بھکر میں گرمی کی نصف سینچری. ڈی آئی خان اور نورپور تھل میں پارا 49 کو چھو گیا. بنو، گوجرانوالہ، حافظ آباد، جیکب آباد، منڈی بہاؤدین اور سی بی میں 48 ریکارڈ. بہاول نگر، جہلم اور سیالکوٹ میں 47 رہا، جبکہ لاہور، فیصل آباد، ملتان 46، اسلام آباد اور پشاور 45، کراچی 34 ریکارڈ. شدید گرمی کی لہر 12 جون تک جاری رہنے کی پیشگوئی. یوٹیوبر رجب بٹ پر ایک اور پرچہ کٹ گیا. مانڈوگر سمیت 5 افراد شامل. خاتون کی مدعیت میں لاہور نواب ٹاؤن تھانہ میں مقدمہ درج. متن کے مطابق سلمان نامی نوجوان نے گھر بلا کر نشاور چیز پلائی اور زیادتی کا نشانہ بنایا. ملزم نے نازیبا ویڈیو بنائی اور بلیک میل کرتا رہا. میں اور میری بہن سلمان کو منع کرنے اس کے گھر گئے. وہاں موجود رجب بٹ، مانڈوگر، جواد حیدر نے کمرے میں بند کر دیا. موبائل ریسیٹ کرنے کے بعد دھمکا کر نکال دیا. سیہونی فوج کا امداد لے جانے والی کشتی پر قبضہ. فریڈم فلوٹیلا کی ٹیم کو حراست میں لے لیا. انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والوں کو ملک بدر کرنے کا فیصلہ. معروف سماجی کارکن گریٹا تھنبرگ سمیت 4 کارکنان نے رضاکارانہ طور پر اسرائیل چھوڑ دیا. دیگر 8 کارکنان نے ملک بدری کے فیصلے کو چیلنج کر دیا. حماس کا کہنا ہے فریڈم فلوٹیلا پر اسرائیلی قبضہ آزادی کی آواز کو خاموش نہیں کر سکے گا. دھمکیوں کے سامنے ڈٹے رہنے پر سلام پیش کرتے ہیں.
صفاق سیونی فوج جلاد بن گئی، انسانی امداد کے مراکز پر مسلسل حملے، بھوک سے بلکتے مزید 20 فلسطینی موت کے آغوش میں چلے گئے۔ غزہ کے سکولز پر بمباری، اقوام متحدہ کے آزاد تحقیقاتی کمیشن نے اسرائیلی بربریت بے نقاب کر دی، کہا غزہ نے سکولوں، مذہبی مقامات پر حملے قتل و غارت گری کے زمرے میں آتے ہیں۔ اسرائیل نے غزہ میں 90% سے زائد تعلیمی اداروں اور نصف سے زائد ثقافتی اور مذہبی مقامات کو تباہ کیا۔ اس رپورٹ کو 17 جون کو جنیوا میں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل میں بھی پیش کیا جائے گا۔ حماس غزہ پر مزید حکومت نہیں کر سکتی، انہیں ہتھیار ڈالنا ہوں گے، فلسطینی صدر محمود عباس کا مطالبہ۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کو خط لکھ دیا، کہا اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے مینڈیٹ کے ساتھ عرب اور بین الاقوامی افواج کو فلسطین میں تعیناتی کے لیے مدعو کرنے کو تیار ہیں۔ حماس کے 7 اکتوبر کے حملے کی مذمت، تمام یرغمالیوں کی رہائی کا مطالبہ۔ امریکی شہر لاس اینجلس میدان جنگ بن گیا، غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کارروائیوں پر مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں، شہریوں کا پولیس پر پتھراؤ، متعدد گاڑیاں نظر آتش کر دیں، پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ربڑ کی گولیوں کا استعمال، درجنوں مظاہرین گرفتار۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مزید 2000 نیشنل گارڈز اور 700 میرینز تعینات کر دیے۔ ریاست کیلیفورنیا کے گورنر امریکی صدر کے اقدامات سے ناخوش، نیشنل گارڈز کی تعیناتی کے خلاف عدالت میں مقدمہ دائر کر دیا۔ آسٹریلیا میں گولیوں کی تڑتڑاہٹ، شہر گریز کے اسکول میں فائرنگ، 9 افراد ہلاک، طلباء اور اساتذہ شدید زخمی، طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل۔ قومی کرکٹرز بگ بیش کھیلنے کے لیے متحرک، شاہین آفریدی، محمد رضوان، شاداب خان اور حارث رؤف نے ڈرافٹ میں رجسٹریشن کروا لی۔ ڈرافٹ کے لیے کل 600 سے زائد انٹرنیشنل کھلاڑیوں نے رجسٹریشن کروائی۔ پاکستان ویمنز ٹیم کی کپتان فاطمہ ثنا کا نام بھی ڈرافٹ کے لیے دستیاب کھلاڑیوں میں شامل۔ ٹیسٹ کرکٹ کا نیا چیمپئن کون؟ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل شروع ہونے میں بس چند گھنٹے باقی۔ ہوم آف کرکٹ لارڈز میں آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ کی ٹیمز کے مابین بڑا مقابلہ ہوگا۔